दोस्तों मोहसिनों, कैसे मिजाज हैं आपके? खैरियत से हैं? तबीयत ठीक है? घर वाले भी ठीक हैं? बच्चे भी ठीक हैं? अल्लाह सलामत रखे, खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें और ता क़यामत रहें। दोस्तों आज हम एक मरतबा फिर मेंटल हेल्थ की एक और नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं इमोशनली अनस्टेबल पर्सनैलिटी के बारे में। नाम से तो आपने थोड़ा सा मेरे ख्याल में आइडिया लगा ही लिया होगा कि मैं क्या बात करने जा रहा हूँ। जी हाँ, इमोशनली अनस्टेबल पर्सनैलिटी। जी हाँ, ये एक ऐसा शख्स होता है, ये कैसा शख्स होता है और क्यों होता है, मैं आपसे पूछ रहा हूँ। बताएंगे आप मुझे कमेंट में बता दीजिएगा। लेकिन जो बातें मैं जानता हूँ वो मैं अमानतन ध्यानतन आप तक पहुँचाना अपनी जिम्मेदारी समझता हूँ। जी हाँ, इमोशनली अनस्टेबल पर्सनैलिटी वो शख्स होता है, इसकी एक अलामत मैं आपको बताऊंगा ना तो आप ये कहने पर मजबूर हो जाएंगे कि यार ये तो माशरे के लिए बम है, बम भाई। ये वो शख्स होता है जो अंजाम देखे बगैर अन्य वाह जिसको कहते हैं ना वो फैसले कर देता है। ये इसका जो रिस्क होता है, रिस्क रेशो ऐसा होता है कि कैलकुलेटेड रिस्क नहीं होता भाई। हजरत साहब ने जो फैसला कर दिया बस वो फैसला आखिरी है। क्या नुकसान होगा उस कारोबार में, क्या नुकसान होगा उस फैसले में, क्या प्रॉब्लम्स आएंगी बेटी की उस फैसले में, क्या प्रॉब्लम आएंगी इज़्दिवाजी जिंदगी की उस फैसले में, क्या मसला पेश आएगा उस घर की दहलीज को बचाने में। हजरत साहब जो कह गए वो पत्थर पर गंदा हो चुका है, अब उसमें कोई तब्दीली नहीं हो सकती। इमोशनल अनस्टेबल शख्स जो है, ये शख्स फैसले लेने में इतना बेबाक होता है, यानी अगर कोई कारोबार करना है तो वो इस बात को देखे बगैर कि कारोबार के लिए क्या लवाजिमात ज़रूरी हैं, बस फैसला कर लिया तो कर लिया। कोई अपने बच्चों की ज़िंदगी का फैसला करना हो, अपने घर का कोई और अहम तरीन फैसला करना हो, बस कर दिया तो कर दिया। यानी मालूम ये हुआ कि अनस्टेबल पर्सनैलिटी एक ऐसा शख्स है जो अपने फैसले करने में जरी है और वो अंजाम को जाने बगैर फैसला करने की आदत को अपनी जात का हिस्सा बना लेता है। ये था एक पॉइंट इसका, वो टर्म आप दोहरा लें जरा। क्या? इमोशनल अनस्टेबल पर्सनैलिटी। जी हाँ, इमोशनल अनस्टेबल पर्सनैलिटी जो है इसका एक और बड़ा प्रॉब्लम है। इसका प्रॉब्लम ये है कि ये शख्स तनकीद को, इस्लाह को कबूल करने के लिए बिल्कुल भी राजी नहीं। आप इसको दलाइल के अंबार लगा दें, आप इसको तमाम कानूनी ज़ाब्ते बताते फिरें, आप इसको माशरती कानून बताते फिरें। हजरत साहब ने जो फैसला कर लिया कर लिया। ये तनकीद को आप इनको बताएं कि यार अगर इस काम को यूं कर लेते तो ऐसे नताइज मिलते, अगर ये फैसला ऐसे कर लेते तो ये नताइज मिलते। हजरत साहब सुनने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं। उसकी वजह ये कि ये मेंटल डिजीज का शिकार हैं, एक नफ्सियाती आर्जे का शिकार हैं। और वो आर्जा हमने क्या बताया था कि हम जब डायग्नोज करेंगे तो क्या टर्म यूज करते हैं इस शख्स के लिए? इमोशनली अनस्टेबल पर्सन। जी हाँ सामीन नाज़रीन, यानी ये इस्लाह को भी कबूल नहीं और तनकीद का ये आलम है। यानी अगर इसका मेंटली प्रॉब्लम का अगर एक्सट्रीम लेवल पर देखें तो ये शख्स, अगर इस शख्स के हवाले से कोई बात करते हैं आप और वो तनकीद के ज़िम्मन में आती है, तनकीद बराए इस्लाह क्यों ना हो, तो ये शख्स तशद्दुद पर भी उतर सकता है। जी हाँ, इतना डेंजर है ये शख्स। इमोशनली अनस्टेबल पर्सनैलिटी का एक और बड़ा प्रॉब्लम ये है कि इसके पास मुस्तकबिल की कोई भी प्लानिंग नहीं होती है। इसके पास कोई ऐसी तरतीब ज़िंदगी को गुजारने का कोई उसूल और ज़ाब्तों पर मुरत्तब कोई बाकायदा कोई तरीका कार, कोई ज़ाब्ता नहीं होता है। ये टेम्परेरी लाइफ को गुजारा, आज का दिन गुजर गया बस देखी जाएगी। एक प्रॉब्लम तो इसका ये होता है। और इसके साथ सबसे बड़ी बात यह कि ये माशरती जो ताल्लुकात उस्तवार करने का जो इस्तेकाम का जो सिलसिला है ना, जो मामलात होते हैं, बंदा अपनी PR बना रहा होता है, बंदा ताल्लुक बना रहा होता है, इस बंदे की ज़ात में ऐसी ये चीज़ नहीं पाई जाती। अच्छा, इसके अलावा एक और बड़ा प्रॉब्लम है, ये जब अपने एक्सट्रीम लेवल पर पहुंच जाता है, जब ये अपने उरूज पर इस मर्ज में पहुंच जाता है, तो इसका एक एग्रेसिव रवैया ये होता है, ये खुदकुशी की धमकियां दे रहा होता है। मैं खुदकुशी कर लूँगा, घर छोड़ के चला जाऊँगा, मैं छलांग लगा दूंगा, दरिया में कूद जाऊँगा। यानी ये लेवल भी आ जाता है।
آپ اس کو عمومی رویہ نہ سمجھے بھیا، لوگ ایسے کر گزرتے ہیں۔ آپ خودکشی کرنے والے شخص کی اگر کیس ٹیکنگ کریں، اس کی ہسٹری پڑھیں، اس کے پیچھے آپ دیکھیں گے کہ وہ فوراً سے خودکشی کے لیے تیار نہیں ہوا۔ اس میں کہیں میرا، آپ کا یا ہم سب کا کہیں نہ کوئی رویہ تھا، کوئی مایوسی تھی، کوئی نا امیدی تھی، کوئی ایسا محرک تھا جس نے اسے زندگی جیسی پیاری نعمت سے محروم ہونے کے لیے تیار کر دیا یار۔ مطلب اس دنیا کی باغ و بہار، اس دنیا کی ساری چاہتیں، آسائشیں، سہولتیں، لیوش لائف، کھانا پینا، نباتات، حیوانات، چرند پرند، سیر سپاٹا، سب کچھ میری زندگی کے ساتھ ہی تو ہے بھیا۔ اور ایسی کیا بات تھی کہ زید بکر جو ہے وہ اپنی زندگی سے کھیلنے کے لیے تیار ہو گیا؟ یقیناً یہ معاشرے کا ایک بیان رکھ رویہ تھا جس نے اشرف المخلوقات کو سوسائڈ کرنے پر مجبور کر دیا۔ تو میں ہاتھ جوڑ کے آپ سے کہتا ہوں، اپنے پیاروں کا خیال رکھو یار۔ یار میت پر تو پرائے بھی رو جاتے ہیں یار، زندوں کی قدر کرنا سیکھو۔ انہیں اس لیول پر مت جانے دو یار کہ وہ خود سوزی کے لیے تیار ہو جائے یار، خود کشی کے لیے تیار ہو جائے یار۔ ہمارا پیارا یار ہمارے ہوتے ہوئے، اور پھر اس کے مرنے پر ہم تعزیتی پیغامات اور پھر ہم افسوس کر رہے ہو۔ ایسا نہیں کریں آپ، نہیں کریں۔ اپنوں کا خیال رکھیں، انہیں ذہنی مریض مت بننے دیں۔ آپ انہیں اتنی محبت دیں، اتنی امید دیں، اتنی ہوپ دیں یار، وہ نا امید شخص دوبارہ کھڑا ہو جائے اور کہ مجھے زندہ رہنا چاہیے، اور میں زندہ رہنے کا حق رکھتا ہوں اس دنیا میں، کیونکہ میں اس کائنات کی ایک اہم ترین ہستی ہوں۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، میرا کریم رب کہہ رہا ہے کہ یہ جو بندے ہیں نا، یہ جو انسان ہے، یہ احسن تقویم ہے، میری بہترین مخلوق ہیں۔ ان تمام مخلوقات میں نے جسے لیڈرشپ دی ہے نا، وہ انسان ہے۔ جی ہاں سامعین و ناظرین، میں آپ سے پھر ریکویسٹ کروں گا، اپنے گھر میں بچوں، بڑوں، جوان، عورت، مرد، سب کو اس حوالے سے، رویوں کے حوالے سے ضرور نظر ثانی کرتے رہا کریں۔ یہ جو علامات ہم نے بتائی ہیں، اس کو نوٹ کرتے رہا کریں، اور ایسا نہ ہو کہ آپ ان کو نوٹ کرتے کرتے خود نفسیاتی ہو جائیں، ایسا نہیں ہے۔ آپ نوٹ کرنے کا مراد یہ ہے کہ عین ممکن ہے یہ عارضہ آپ کو لاحق ہو، آپ تنہائی میں بیٹھیں، اس کے سولوشن کی طرف جائیں، کسی اچھے معالج سے رابطہ کریں، کسی اچھے کنسلٹنٹ سے رابطہ کریں، کسی اچھے ٹرینر سے رابطہ کریں، کسی اچھے ایکسپرٹ عمر رسیدہ تجربہ کار شخص سے رابطہ کریں، یہ آپ کے لیے بڑا بہترین ہوگا۔ تو سامعین و ناظرین، مینٹل ہیلتھ پر ہماری ایک اور ویڈیو تھی جو ہم نے آپ کی خدمت میں آپ کی بہتری، اپنی بہتری اور اس معاشرے کی بہتری کے لیے ہم نے یہ کوشش کی۔ ہماری کوشش کس حد تک بہتر تھی، کیسی تھی، یہ تو آپ کے کومنٹس بتائیں گے، یہ تو آپ کے ریمارکس بتائیں گے، اور یہ آپ کی دعائیں بتائیں گی۔ اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا، اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔